सकता है। मासूम अनिल खता तो अंबिया हैं, फरिश्ते हैं, महफूज आले बैत हैं, सियाबा हैं, औलिया हैं, पुत्र हमसे खता होनी हो जाती है। मेरा आजकल एक क्लिप चल रहा है और ये मिसबाई साहब लोगों को कहते कहते गुस्सा ना करो, खुद ही गुस्सा करके चले गए। अल्लाह पुत्र वो इतना सा क्लिप, आपको क्या पता उससे पहले क्या क्या हुआ है। ऐसे ना किया करो पुत्र, ऐसी छोटी छोटी बातों पे इतने इतने बड़े फैसले ना कर दिया करो। एक चंद सेकंड का क्लिप आप उस पर इतने इतने बड़े फैसले कर रहे हो, आपको क्या पता उससे पहले क्या क्या हुआ। और मुझे हैरानगी है हज़रत साहब, आप समझते हैं मैं उन गुफ्तगू करने जा रहा हूं। एक होता है हज़रत सवाल करना, उसका भी एक तरीका होता है। पहले बंदा उठता है, हज़रत एक गल पूछनी है, अगर आप डायरेक्ट सवाल कर दें ये भी आदाब माफल के खिलाफ है। और एक बंदा सवाल ही नहीं कर रहा, मैं गुफ्तगू कर रहा हूं, वो आगे से बदतमीजी कर रहा है, तो फिर मेरा उठ के जाना नहीं बनता। भाई कि आलिम की कोई शान नहीं। आपको यहां सबसे घटिया हम ही नजर आ रहे हैं कि हमारे साथ जो मर्जी को करे, हम भाई उठ के जाना बनता था। गैरत का तकाजा ये था। उसने बदतमीजी की है दौरान गुफ्तगू, सवाल तो उसने किया ही नहीं। सवाल इस तरह होते हैं भाई, ये छोटे छोटे क्लिपों पे इतने बड़े फैसले ना कर दिया करो यार। बाज दफा गुस्सा बनता है करना, यार इनकी शान है यार। भाई SHO बोल रहा हो, है किसी में जरूरत बोलने की? वहां बैठा DPO गुफ्तगू कर रहा हो, है किसी में जरूरत? आपने हमें क्या समझ लिया? सबसे आरे गहरे नत्थु कह रहे हैं हम ही हैं। भैया दाबे माफल होते हैं कुछ, हम ही छोटे छोटे क्लिपों पे आप इतने इतने बड़े फैसले कर रहे हैं। और मैं वहां बैठा तरबियत कर, मैं हज़रत जी चलो आज पिंडी में आया हूं, वो जो मामला हुआ किबला साहब सियालकोट वाला, मैं चलो जो भी है, मैं हज़रत जी इस तरफ आपकी तवज्जो दिला रहा था। मैं क्या हज़रत देखो, चलो जो हुआ वो हो गया बस, ठीक है, अच्छा नहीं बहरहाल हुआ। पुत्र मेरी एक बात याद रखो, वक्त वक्त की बात होती है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का दौर है, या लम्हे लगते हैं बात पूरी दुनिया में फैलते हुए। ओ पुत्र हम एक गरीब मुल्क हैं, हम पिसा मुल्क हैं, हम मकरूज मुल्क हैं। इस वक्त हमें सबको मिलकर अपने पाकिस्तान को मजबूत करना है। अजीब अजीब मुझ पे इल्जाम, अजीब बर्मा की बात नहीं करते, कौन सुनेगा तुम्हारी? और यार तुमने 35 बंदे शहीद करवा लिए, हमारे मारे गए 35 बंदे शहीद हुए हमारे। किबला साहब हम इतने कमजोर हैं, हमसे सफीर नहीं निकाला गया फ्रांस का, तुमने क्या बर्मा का बदला लेने लगा? वो होश वाली बातें करो यार। हमने अपने 35 बंदे हमारे TLP के शहीद हो गए, नहीं हमसे फ्रांस का सफीर निकाला गया, तुमने कश्मीर की बात करनी है? तो थोड़ी होश के नाखून लो, आओ वो बात करो जो बात है। इस वक्त इन बच्चों की तरबियत करो, इनको मजबूत करो, इनको भेजो असम्बलियों में इनकी तरबियत करके, ताकि ये बात करें जाके। जो अल्लाह की कसम हमारी पगें खलवा के चेक करते हैं एयरपोर्ट पे। तुम्हें क्या पता एयरपोर्ट पे हमारे साथ क्या होता है? हम मांगने वाले हैं। हमें ना बात को का बतंगड़ बना दिया करो। मैं अब हज़रत जी आपसे पूछने लगा पुत्र, मैं सिर्फ वहां बैठा ये कह रहा था, सिर्फ जुर्म ये है कि शीशा दिखाना जुर्म हो गया। आपको वही बंदा अच्छा लगता है जो आपको झूठ सुनाए। किबला साहब मैंने कल इस्लामाबाद में भी कहा, मैंने कहा ठीक है हज़रत जी, उसको मारा, जो भी हुआ मामला। मैं एक सवाल करने लगा हूं जी आज आपसे, आपकी इस्लामाबाद की नंबर प्लेट, क्या उसके ऊपर मस्जिद नहीं बनी हुई? तो ये बेदबी नहीं है? बताएं जी मुझे। वो किबला साहब नंबर प्लेट पे मस्जिद बनी हुई है, नंबर प्लेट पे मस्जिद बनी हुई है, सुते हैं ऐसी सारे। ये इस कौम का हाल है, हमें अपनी गलतियां नजर नहीं आती हैं जी। हालांकि क्लिप के नीचे बड़ी बड़ी गाली पड़ी हुई है मुझे जी, मिसबाई साहब हमें पाकिस्तानियों को गुस्ताख साबित करना चाहिए। भाई गुस्ताख वाली कौन सी बात होगी? नहीं बनी हुई नंबर प्लेट पे मस्जिद, तो फिर क्या है ये? ओ भाई मैं तो ये कह रहा था, बैठा एक बंदा आगे से बोल पड़ा तो मेरा फिर उठ के जाना बनता था जी। मिसबाई साहब गुस्सा, भाई तुम्हें क्या पता वहां क्या क्या हुआ? तुमने तो सिर्फ इतना सा क्लिप देखा। बताओ भाई पिंडी वालों, मस्जिद बनी हुई है कि नहीं? तो ये बेअदबी नहीं है? कितने साल से ये प्लेट, ये हमारा हाल है हजरत, ये हमारा हाल है पुत्र, हमें किसी ने नहीं पूछना। मैं वहां बैठा ये बच्चों की तरबियत कर रहा था, चढ़ेगा अनकरी पूरा क्लिप। बस फिर हज़रत जी जब मिजाज के खिलाफ बात होती है तो वो बंदा बोल पड़ा आगे से, तो फिर मेरा तो उठ के जाना बनता था। मैंने लड़ना तो नहीं था उससे।
کیونکہ اس نے سوال نہیں کیا, اس نے آگے سے بدتمیزی کی. جی ویکھو جی برما چانے مر گئے اتنے تو تسی گل نہیں. وہ بھائی کی ہم نے کیوں نہیں کی, کس کاز پہ ہم نے بات نہیں کی, کس پلیٹ فارم پہ ہم نے بات, میں تو یہ تربیت کر رہا تھا. اب ڈرتے حضرت ہم اس لیے بات نہیں کرتے کیونکہ حل بات کا کوئی نہیں نکلتا, آپ جذباتی ہو جاتے ہو, ہمیں ڈر لگتا ہے نام لیتے ہوئے. اللہ, میں دو پروگرام میں کچھ ایسے پاکستانی برانڈ ہے جن کا میں نام لے گیا ہوں, مجھے ڈر لگ رہا ہے کوئی فتنہ نہ کھڑا ہو جائے, کیونکہ ہم کریں گے کچھ نہیں. مثلا حضرت جی جو سیالکوٹ میں واقعہ ہوا نا, وہ جو ابھی بھی چڑھا ہوا ہے نا, وہ جنہوں نے مارا نا اس کو, وہ کہتے ہیں جی ایک سٹیکر تھا جس پہ لکھا تھا لبیک یا حسین علیہ السلام رضی اللہ تعالی عنہ. ٹھیک ہے جی, اس نے اس کو اکھاڑا اور کوڑے والے میں پھینک دیا, جس سے یہ بات شروع ہوئی. میں اب آپ سے کچھ سوال کرنے لگا ہوں. ہمارے پاکستان میں حضرت ایک برانڈ ہے جس کا نام ہے گل احمد, کپڑے کا برانڈ گل احمد. اس کا کوئی قصور نہیں, ہمارا قصور ہے. ہم اگر بڑے پیار سے اس معاملے کو سلجھائیں تو یہ ٹھیک, لیکن ہم سنتے ہیں حضرت, ہمیں اپنا تو کچھ نظر ہی نہیں آتا. حضرت جی اگر آپ گل احمد کا سوٹ لیں نا, 3 جگہ گل احمد ہوتا ہے. ایک گل احمد کا ڈبہ, اس پہ بھی احمد لکھا ہوتا ہے, احمد نبی علیہ السلام کا نام مبارک ہے. دوسرا حضرت جی اگر آپ سوٹ جو ڈبے سے نکالیں گے اس کے اوپر سٹیکر لگا ہوتا ہے, اس پہ بھی لکھا ہوتا ہے احمد. دوسرا حضرت جی جو کپڑے کا کنارہ ہے نا, اس پہ بھی لکھا ہوتا ہے گل احمد, پرنٹ ہوتا ہے. میں آپ سے اب سوال کرنے لگا ہوں, ڈبہ سٹیکر کتنے سٹ دے, کتنے سٹ دے کی بلا جی. میں نے صرف ادھر یہی بات کی, میں پتر ہمیں معافی ہے, تو کیونکہ ہمیں عبادت نہیں ہے کہ ہمیں کوئی شیشہ دکھائے, ہمیں عادت ہے کہ جھوٹ بولو. میں وہاں یہ بات کر, بندہ آگے سے بدتمیزی کر گیا میرے ساتھ, تو پھر میرا اٹھ کے جانا نہیں بنتا. اس لیے پتر اس طرح نہ اتنے کلپوں پہ تو نہ آپ ہمارے فیصلے کر دیا کرو. اور میں نے یہ صرف ایک نام لیا, اگر آپ چاہیں تو میں یہاں بیٹھے آپ کو سینکڑوں نام گنا سکتا ہوں جو آپ بے ادبیاں کر رہے ہیں. کہیں یونس لکھا ہے, کہیں سلیمان لکھا ہے, کہیں جناب مدینہ جنرل سٹور ہے. ہاں اس لیے بس, اس لیے پتر اللہ کو معافی مانگو, بہت ہمارے ساتھ. اور آؤ اب اپنا احتساب کریں. جو قومیں اپنا احتساب نہیں کرتی وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتی ہیں. جو قومیں اپنا احتساب نہیں کرتی وہ اپنا احتساب کریں. آؤ اپنی بے ادبیاں چیک کریں, کہاں ہم بے ادبیاں کر رہے ہیں. میں حضرت جی آپ کی قبلہ جی آپ نے دیکھنا جی, آپ سب نے جا کے آپ کی کوک کی بوتل, آپ کی فانٹا کی بوتل, آپ کی سپرائٹ کی بوتل, آپ اگر اس کو پڑھیں گے نا تو اس کے اوپر جہاں اس کی مینوفیکچرنگ ہو رہی ہے, جہاں اس کی فلنگ ہو رہی ہے, جہاں یہ بن رہی ہے, پتے کے اوپر لکھا ہوا ہے سید مراتب علی روڈ علی. وہ کیا کہتا ہے جی, سٹیکر پہ لکھا تھا حسین, لبیک یا حسین. اس نے اتار کے پھینکا, ہم نے اس کو مار دیا. اتنے کوک دی بوتل کی لکھا ہے علی. تو جی میں آپ سے پوچھتا ہوں, کیا آپ بوتل پینے کے بعد اس کو فریم کروا کے دیوار پہ لگا لیتے ہیں, کہاں پھینکتے ہیں؟ میں صرف وہاں یہ بات کر رہا تھا. پھر حضرت جی اب ہمارے لیے کیا فتویٰ ہے, وہ گل پسند نہیں آئی ہے, بندہ بول پڑا, بدتمیزی کی اس نے. اب میرا کام تو نہیں نا, پھر میں بھی بدتمیزی کرتا. میں اٹھ کے آ گیا, سارے پاکستان نے رولا پایا, اور جی دیکھیں جی مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. اس لیے پتر, اس لیے آؤ اپنا احتساب کریں. جو قومیں اپنا احتساب نہیں کرتی وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتی. ہمیں دوسروں کی غلطیاں نظر آتی ہیں, پتہ نہیں اپنی کیوں نہیں نظر آتی. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے, باکرامت رکھے. جو کہا, جو نہیں کہہ سکا, اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. ٹھیک ہے جی, اب آپ نے عشاء پڑھے بغیر نہیں جانا. میں نے آگے سفر کرنا ہے تو میں آپ کے ساتھ پڑھتا. ٹھیک ہے جی, عشاء پڑھے بغیر میری مجبوری ہے, میں نے آگے پہنچنا ہے ایک اور جگہ. وما علینا الا البلاغ المبین.